अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। आप सुन रहे हैं अपना रेडियो न्यूयॉर्क और देख रहे हैं अपना टीवी न्यूयॉर्क। प्रोग्राम में जनाब करंट अफेयर्स, और इस प्रोग्राम में हम आपको मौजूदा सूरत हाल है उसके हवाले से गुफ्तगू कर रहे होते हैं, न सिर्फ पाकिस्तान की बल्कि पूरी दुनिया के अंदर जो भी वाक़यात हो रहे होते हैं उस पर गुफ्तगू कर रहे होते हैं। हमारे साथ हमारे जो बुक कैंची के बहुत सीनियर एनालिस्ट हैं और तजज़िया निगार हैं, वो हमारे साथ मौजूद होते हैं। नदीम मौलवी साहब, वो भी आज भी हमारे साथ इस प्रोग्राम में शामिल हैं। नदीम साहब, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम और तमाम सुनने वालों को मेरी तरफ से अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। नदीम भाई, ये बताइएगा कि पाकिस्तान की जो सूरत हाल है, क्योंकि इलेक्शन की तरफ पाकिस्तान जा रहा है, एक सवाल ये है। दूसरा ये कि जो इस वक्त गजा की सूरत हाल है, फ़लस्तीन और इसराइल के दरमियान, उस पर आप क्या कहेंगे? ये गाजा का जो मसला है, ये अगर हम तारीख उठा के देखें 1969 सितंबर का महीना था जी। और वहाँ पे सब मुसलमान मुल्कों ने ये सोच रहे थे मोरक्को में बैठ के कि जनाब हमें एक ऑर्गेनाइजेशन बनानी चाहिए जो मुसलमानों पे जो जुल्म होता है, जो मुस्लिम कंट्रीज के जो मसले मसाइल हैं, उन सब के मसले मसाइलों के हल की तलाश की जाए और हम मुसलमान एक होके जी मसलों का हल तलाश करें। और फिर 1972 में जी ये ओआईसी ओरिजिनली 1972 में अपना ऑर्गेनाइज्ड हुआ जी जी और उसके बाद शुरू में 30 ममालिक थे और अब बढ़ते बढ़ते तकरीबन 57 कंट्रीज जो है शामिल हो चुकी है। यानी 50 से ऊपर मुल्क जो है इसमें शामिल हो चुके हैं और 1972 से लेके अभी तक जी हम कोई भी ऐसे फैसले हमने इस ओआईसी में होते हुए नहीं देखे हैं जी जिसकी वजह से मैं कहूं कि जनाब यहूदियों का जुल्म कम हुआ हो या मुसलमानों के लिए जो फलस्तीन जी और बैतुल मुक़द्दस जी के लिए कोई एहतमाम किया गया सही हो। सही हर साल जब भी हम बात करते हैं मसले मसाइलों की मुसलमानों की, तो तमाम लोग यही कहते हैं कि जनाब हो क्या रहा है, और बहुत सी दफा हमने देखा है ज्यादातर लोग कंडेम करते हैं। ठीक है। अब कंडेम करने से क्या मसलों के हल हो सकते हैं? और ये ओआईसी के इजलास में क्या हम कंडेम करने को बैठे हैं या मसले मसाइलों के हल निकालने को? ठीक है। ये एक बहुत बड़ा सवाल है जो मैं अक्सर अपने आप से भी पूछता हूँ, क्योंकि जब हम बात करते हैं यूनाइटेड नेशंस की तरफ जी तो दुनिया में कहा जाता है कि दो ही ऑर्गेनाइजेशंस हैं जो पीस की बातें करते हैं, जो अमन की बात करते हैं। सबसे बड़ा ऑर्गेनाइजेशन है यूनाइटेड नेशंस का और दूसरे मानों में दुनिया के अंदर कहा जाता है ओआईसी। ठीक है। तो ये इस्लामिक ऑर्गेनाइजेशन ये जो बना था तमाम इस्लामिक कंट्रीज ने, यही था कि जी हमारी तो दीन में भी है कि अमन और अमान से जिए और जीने दें। मगर सूरत हाल अब इस हद तक बुरी हो गई है कि मासूम बच्चों पे बमबारी करना, जी औरतों पे जुल्म करना, जी अच्छा जहां पे लोगों की रिहाइश गाह है वहां पे बम्बार्टमेंट करना, जी जी और हद तो ये हो गई है कि अस्पतालों को भी नहीं छोड़ा, अस्पताल और बच्चों के स्कूल के ऊपर भी जी बम्बार्टमेंट हो रही है। सही। अच्छा, जब हम बात करते हैं इसकी तो हम एक आम इंसान के दिल में तो बहुत दर्द उठता है, खासतौर पे जो वीडियोस देखते हैं बच्चों को रोते हुए, और हम जो कर सकते थे हम कर रहे हैं। यानी कि इजरायली कंपनीज, यहूदियों की वो कंपनी जो इजरायलियों को पैसा भिजवाती है जंग के लिए, जिसकी वजह से जी मासूम मुसलमानों का खून होता है, उन कंपनीज को बायकॉट कर दिया। ठीक है। आपने देखा होगा बहुत सी कंपनीज, और ये पाकिस्तान में नहीं किया बल्कि दुनिया भर में बायकॉट हो रहा है। अच्छा। इसके खिलाफ फिर एजेंडा बनाया जाता है, जनाब एक हमारे फला बर्गर खाने से क्या होगा, जनाब अगर हम एक आइसक्रीम रोक दे तो क्या होगा। मेरा उन लोगों से एक सवाल है, क्या अगर आपकी औलाद के ऊपर जुल्म हो रहा हो तो आप उस शख्स के रिश्तेदारों से कोई ताल्लुक रखेंगे? सही उनके दोस्तों से कोई ताल्लुक रखेंगे? सही। तो फिर जब आप चीजें खरीद रहे होते हैं तो ये सोच लिया करें कि खुदा ना करे अगर ये वक्त आपके ऊपर आ जाए, बम्बार्टमेंट होने लगे, जी बच्चे मासूम बच्चे मरने लगे, तो फिर क्या आप ये सवाल करेंगे कि जनाब इससे क्या होता है?
پھر تنزیہ طور پہ کہا جاتا ہے جناب اگر آپ اتنے ہی تنقید کرتے ہیں تو پھر آپ واٹس ایپ کیوں استعمال کر رہے ہیں، آپ جو ہے گوگل کیوں استعمال کر رہے ہیں، مطلب ایسی باتیں جس کی وجہ سے پھر یہ ہوتا ہے کہ آپ بتائیے نا، آپ بڑی باتیں کرتے ہیں تو پھر جناب آپ یہ فون کیوں استعمال کر رہے ہیں۔ تو بات یہ کہنے کے مقصد یہ ہے، دیکھیں جو چیز آپ کے اختیار میں ہے کم سے کم آپ اس کو تو روک دیں۔ صحیح۔ کیا چلیں آپ کہتے ہیں نا کہ جناب کہ مائکروسافٹ تو بڑا ضروری ہے، ٹھیک ہے، بغیر انٹرنیٹ کے تو آج ہمیں پتہ بھی نہیں لگتا کہ اسرائیل میں کیا ہو رہا ہے، ٹھیک ہے، تو وہ ہماری مجبوری ہے، کیونکہ افسوس کے ساتھ مسلمان نے اتنی ترقی نہیں کی کہ جو چیزیں، مگر جب جہاں مسلمان نے ترقی کی ہے کیا آپ ادھر بھی سمجھوتا کریں گے؟ کیا ایک چپس کے پیکٹ کے اوپر آپ سمجھوتا کریں گے کہ نہیں جناب ایک چپس کا پیکٹ میں کیوں نہیں کھاؤں؟ جی، کیا آپ چپس کے اس کے بدلے میں دوسرا کوئی چپس لے لیں؟ کیا آپ برگر کے اوپر سمجھوتا نہیں کر سکتے؟ چلیں جی میں یہ برگر نہیں، میں دوسری کمپنی کا برگر لے لوں۔ اسی طرح آپ کئی چیزوں پہ سمجھوتا کر سکتے ہیں، یہ میں کہہ رہا ہوں اس لیے کہ بہت سے میں نے واٹس ایپ پہ میسیجز دیکھے، جناب کیا ہوتا ہے، پھر ایک مذاق اڑایا جاتا ہے کہ جناب کیا ہم منجن اٹھا کے کرنا شروع کر دیں، ٹوتھ پیسٹ چھوڑ دیں، اور کیا جناب ایک برگر سے کیا ہوتا ہے؟ بہت کچھ ہوتا ہے۔ میں اگین آپ کو بتا دوں، آپ ان کو کمزور کر رہے ہیں معاشی طور پہ۔ صحیح۔ آپ جتنا ہو سکے ان کی بنائی ہوئی چیزوں کو استعمال نہ کریں۔ لوگ کہتے کوکو کولا سے کیا ہوگا، میں کہتا ہوں بہت کچھ ہوگا۔ آپ یقین کریں 1 روپیہ بھی اگر آپ ان کو کم کر دیں گے نا تو ان کی پروفیٹیبلٹی پہ اس کے اثرات نظر آئیں گے۔ میں 1 روپے کی بات کر رہا ہوں، 1 سینٹ کی بات کروں گا، 1 پینی کی بات کروں گا، 1 پینی بھی جو ہے نا ان کو بہت فرق پڑے گا۔ تو برائے مہربانی اگر آپ واقعی میں ہی سمجھتے ہیں، دیکھیں میں کسی کے کاروبار کا دشمن نہیں ہوں، مگر میں دشمن ان کاروباری لوگوں کا ہوں جس کی وجہ سے غربت آتی ہے۔ میں دشمن ان کاروباری لوگوں کا ہوں جن کی وجہ سے آج فسادات ہو رہے ہیں، جن کی وجہ سے غریب تر ہو رہا ہے۔ تو یہ تو بات آج ہم کر رہے ہیں فلسطین کی۔ اب آئیے ذرا سوچتے ہیں کہ پاکستان میں یہ غربت ختم کیوں نہیں ہو رہی؟ ہم غربت کی باتیں پچھلے 70 سالوں سے ہم نے تاریخ اٹھا کے دیکھا ہے کہ لوگ غربت کی باتوں کو لے کے ڈسکشن کرتے رہتے ہیں، اور ہر دور میں یہ کہا جاتا ہے پہلے کا دور الگ تھا، آج مہنگائی ہو گئی ہے، پہلے کا دور الگ تھا، آج مسئلے مسائل بڑھ چکے ہیں، مگر دیکھا یہ گیا دور کوئی بھی آیا مہنگائی ختم نہیں ہوئی۔ اور اگر ہم بات کرتے ہیں مہنگائی ختم کیوں نہیں ہوئی، اس کی وجہ یہ ہے کہ جناب ہمارے یہاں پرائیویٹ سیکٹر میں جو چند لوگ جو ہیں، بلکہ ہمارے یہاں کیا دنیا بھر میں اگر آپ دیکھیں جو بڑی بڑی کمپنیاں ہیں وہ چھوٹے کمپنی کو ترقی کرنے نہیں دیتی، جو بڑے بڑے سیٹ ہیں وہی امیر سے امیر تر ہوتے جاتے ہیں۔ دنیا کے اندر امیروں کی تعداد کبھی بھی تیزی کے ساتھ نہیں بڑھتی، مگر غربت کی تعداد بہت ہی تیزی کے ساتھ بڑھ رہی ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے؟ یہ چاہے میں پاکستان کا ہوں، ہندوستان کا ہوں، کسی بھی ملک، جیسے ہندوستان کے لوگ کہتے ہیں چاند پہ چلے گئے ہیں لوگ، مگر آج بھی وہ نالوں میں بھی لوگ رہ رہے ہیں۔ غربت کی سطح بے تحاشا ہے۔ لوگ کہتے ہیں ہندوستان کی جی ڈی پی بہت اچھی ہے، مگر جو ہندوستان میں رہتے ہیں وہ آج بھی 2 وقت کا کھانا نہیں کھا پا رہے۔ تو ہم بات اب یہ کریں گے کہ ریالٹی بیس پہ، ہم یہ نہیں کہتے جی چاند پہ چلا گیا، امریکہ کے پاس بہت سارے اسلحے ہیں اور روس کے پاس بہت سارا تیل ہے، مگر یہ دیکھتے ہیں کہ انسانوں کے ساتھ کیا ہے۔ آج بھی امریکہ میں ہوم لیس لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، آج بھی امریکہ میں غربت کی سطح جو ہے وہ بڑھ رہی ہے۔ میں باہر کی ممالک کی بات کرتا ہوں کیونکہ ہم صرف پاکستان کی بات نہیں کریں گے۔ جو لوگ کہتے ہیں نا کہ جناب بہت ترقی کر رہی ہے امریکہ، مگر آپ امریکہ میں جا کے دیکھیں آج بھی وہاں پہ امریکہ میں جینا مشکل ہو چکا ہے۔ جہاں پہ ہم کہتے ہیں کہ جی ان امپلائمنٹ کا مسئلہ نہیں ہے اور وہاں پہ بڑی امپلائمنٹ ملتی ہے، مگر وہاں پہ بھی
जीना मुश्किल हो गया। क्यों? क्योंकि चीजें वाले नहीं बढ़े, और उन जो जब ये डिमांड बढ़ती गई तो उन्हीं लोगों ने कमाया जो पहले से उनके अंदर, जो भी का रोना रो रहे हैं वो गरीब लोग रो रहे हैं। जो मिडिल क्लास थे वो आज गरीब हो चुके हैं, मिडिल क्लास तथा आज वो गुर्बत की सतह पे पहुंच चुका है। जी। उसकी वजह